अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर से नाज़रीन कराम। आज 29 जनवरी है और सुहेल खान अफरीदी इस वक्त अडियाला जेल पहुंचने वाले हैं। उससे पहले यहां पे पुलिस की बड़ी भारी नफरियां तैनात कर दी गई हैं और सुहेल खान अफरीदी के तमाम तर वो रास्ते जो आने वाले रास्ते हैं अडियाला जेल की तरफ, उनको अडियाला जेल से 10-10, 15-15 किलोमीटर की दूरी के ऊपर नाके लगाए गए हैं। सुहेल खान अफरीदी ने आज इमरान खान से हंगामी तौर पे मुलाकात के लिए यहां पे पहुंच रहे हैं और एक अहम जराये ने यह खबर बताई है कि सुहेल खान अफरीदी की आज इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दी जाएगी। सुहेल खान अफरीदी यहां पे थोड़ी देर तक पहुंचेंगे, वो तमाम तर मनाजर भी आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन इससे पहले एक बड़ी खबर यहां पे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को यहां पे पहुंचने की कॉल दे दी गई है। उसकी वजह यह है कि सुहेल खान अफरीदी आज यहां से अडियाला जेल से रावलपिंडी की तरफ एक बहुत बड़ा लॉन्ग मार्च करेंगे। और आपको बताऊं कि यहाँ पे एक बड़ी सूरत हाल जो है वो एक इंतहाई बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है जो इस वक्त जो मनाजिर हैं अडियाला जेल के, वो इस वक्त बहुत ही डेंजरस बता रहे हैं, क्योंकि पुलिस के पास इस वक्त शेलिंग है, सामान है, बख्तरबंद गाड़ियां हैं, कैदियों वाली गाड़ियां हैं और इनके साथ शेलिंग का सामान मौजूद है। और सुहेल खान अफरीदी अपने बड़े काफिले के साथ रवा दवा हैं और वो थोड़ी देर तक यहाँ पे अडियाला जेल पहुंचेंगे। यहां से सुहेल खान अफरीदी यहां से अडियाला जेल से एक बहुत बड़ी रैली जो है वो रावलपिंडी में लेकर जाएंगे। रावलपिंडी की सड़कों का रुख इख्तियार करेंगे। वो स्ट्रीट मूवमेंट को कामयाब करते हुए यहां से रावलपिंडी में दाखिल होंगे, मरी रोड से सीधा फैजाबाद पहुंचेंगे और फैजाबाद से फिर ये रैली जो है वो डी चौक इस्लामाबाद की तरफ जाएगी। सुहेल खान अफरीदी ने आज का दिन इमरान खान से मुलाकात ना करवाने की सूरत में बहुत बड़ी रैली का ऐलान कर दिया हुआ है, जिसमें रावलपिंडी डिवीजन अटक और दीगर केपीके के जो लोग हैं उनको कॉल दे दी गई है कि वो फौरी तौर पे रावलपिंडी के अहाता में पहुंच जाए और रैली को ज्वाइन करें। पिछले 2 हफ्तों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अडियाला रोड से रैली निकालना चाह रही थी, लेकिन अलीमा खान साहबा को, इमरान खान की बहनों को बड़े बुरे तरीके से जो है वहां पे रोका गया और फिर रोक कर जो है उनको जो गाड़ियां तोड़ी गई, उनके ऊपर पुलिस तशद्दुद किया गया। ये तमाम तर सूरत हाल है और इसके ऊपर फिर मैंने पिछले मंगल को जो है वो जब ये सब कुछ हुआ था तो मैंने शायद खटक साहब से कहा था कि आप खवातीन को लीड कर रहे हैं, आपकी खवातीन लीड कर रहे हैं, कि जबकि वजीर आला केपी के सुहेल खान अफरीदी रावलपिंडी डिवीजन में अभी तक नजर नहीं आए। वो लाहौर भी गए हैं, पंजाब भी गए हैं, कराची भी गए, तो उन्होंने कहा कि हम जुमेरात को आएंगे और फिर हम देखेंगे कि वो किस तरह हाथ लगाते हैं। और अगर किसी ने सुहेल अफरीदी के ऊपर किसी ने हाथ लगाने की कोशिश की तो उन्होंने कहा था कि हम हाथ तोड़ देंगे। तो आज यहाँ पे जो पुलिस है, बहुत बड़ी तादाद में पुलिस है, हर जगह पे पुलिस है, छतों के ऊपर पुलिस है, कमरों के अंदर पुलिस है, जंगलों के अंदर पुलिस है, पहाड़ों पे पुलिस है, होटलों के अंदर पुलिस है, दुकानों के अंदर पुलिस है, रोडों के ऊपर पुलिस है, होटलों के अंदर पुलिस है, पेट्रोल पंपों के अंदर पुलिस है। तो पुलिस का अंदाजा तो यहाँ पे बहुत ज्यादा लगाया जा सकता है। 8-10 नाके हैं जिनको क्रॉस करके सुहेल खान अफरीदी यहाँ पहुंचेंगे गेट नंबर 5 के ऊपर। पुलिस के पास बख्तरबंद गाड़ियां भी हैं, कैदियों वाली गाड़ियां भी हैं, सब कुछ है। लेकिन आज सुहेल खान अफरीदी इन तमाम नाकों को तोड़ेगा। आज सुहेल खान अफरीदी तमाम तर रुकावटों को तोड़ेगा। आज सुहेल खान अफरीदी जो है 8 फरवरी की स्ट्रीट मूवमेंट के एक बड़ी झलक आपको यहां पे नजर आएगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज जो है वो कॉल दे रखी है जो कारकुनान को, तो कारकुनान मुख्तलिफ जगहों पे छुपकर बैठे हैं, चूंकि इकट्ठे होकर रहेंगे तो पुलिस उनको गिरफ्तार कर सकती है। और सुहेल खान अफरीदी अपनी कामयाब रैली यहां से निकालकर आज डी चौक की तरफ जाएंगे। ये नाज़रीन कराम यहाँ पे एक बड़ी सूरत हाल है। एक और बड़ी खबर आपके सामने रखनी है। बैरिस्टर गौहर की इमरान खान से मुलाकात की खबर क्यों छुपाई गई? असल खबर, मुलाकात का अहवाल, सेहत के बारे में अच्छी खबर। ये एक अच्छी खबर आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को काफी ज्यादा जो है वो तशवीश पाई जा रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को मैं काफी खबरें देख रहा था, वो काफी रंजीदा थे, गम गुस्सा था, उनके अंदर तशवीश पाई जा रही थी। और बैरिस्टर गौहर साहब ने को जब मुलाकात के लिए बुलाया गया तो बैरिस्टर गौहर साहब ने बाहर आकर बताया कि जी मुझे कोई मुलाकात का मौका नहीं मिला, ना मेरी मुलाकात हुई। एक आम जराये ने ये खबर
تردید کی ہے. انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گور صاحب کی ملاقات کروائی گئی ہے اور عمران خان نے جو بیرسٹر گور صاحب کو جو پیغام بھیجا ہے وہ بیرسٹر گور صاحب جو ہے وہ باہر آ کے ڈیلیور نہیں کر سکتے. عمران خان نے چونکہ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے کوئی سخت ترین پیغام جو ہے وہ بیرسٹر گور کو دیا ہے، تو بیرسٹر گور نے ملاقات کا احوال جو ہے وہ بھی ختم کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہماری ملاقات ہی نہیں ہوئی، تو جس کا احوال جو ہے وہ بیرسٹر گور صاحب نہیں بتا پائے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میری ملاقات نہیں ہوئی. ایک عام ذرائع نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ بیرسٹر گور نے عمران خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش بھی کی کہ باہر کے حالات کیا ہیں اور آپ اندر جیل کے اندر بیٹھے ہیں، باہر لوگوں کے اندر تشویش کیا ہے. اس کے اوپر بیرسٹر گور صاحب اور عمران خان کے درمیان جو مکالمہ ہوا وہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی اتنا خاص اچھا نہیں تھا. اور عمران خان صاحب نے اس سارے صورتحال کے اوپر بتایا کہ باہر جو حالات ہیں ان کو تیزی لائی جائے اور بہرحال اس کو کوٹ آف یہاں تک ہی رکھا جائے کہ عمران خان نے کافی زیادہ جو ہے وہ باتیں کی ہیں اور سہیل خان افریدی کے بارے میں بھی باتیں ہوئی ہیں، پھر باہر کارکنان کے بارے میں بھی باتیں ہوئی ہیں. ایک اور بڑی بات ہوئی ہے اس میں کہ عمران خان صاحب نے غالباً یہ بھی بولا ہے کہ جو اڈیالہ جیل کے باہر جو آپ لوگ تماشا لگاتے ہو، بہتر ہے کہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کیوں نہیں جاتے. تو اس کے اوپر بیرسٹر گور صاحب نے بھی ان کو موقف اپنایا کہ جناب ہم تو یہ کرنے کو تیار ہیں، لیکن علیمہ خان صاحبہ یہاں پہ پہنچ جاتی ہیں چونکہ ان کی منگل کے دن ملاقات ہوتی ہے. تو عمران خان صاحب نے اس کے اوپر بھی ناراضگی کا اظہار کیا ہے کہ میں نے 2 مہینے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ منگل جو ہے وہ اگر آپ لوگوں کی ملاقاتیں بند ہوں تو دھرنا جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے باہر کی بجائے آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر دھرنا دیں. تو اس کے بعد چونکہ علیمہ خان صاحبہ نے بھی اس دن کہہ دیا تھا کہ آئندہ کا جو دھرنا ہوگا ہمارا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر ہوگا. تو ملاقات کا یہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ عمران خان کی بہنوں نے وہ دھرنا پھر کال آف کیا تھا جو منگل کو ہونا تھا. 8 فروری کو ملک میں بجلی بند کرنے کا پلان ہے. پاکستان تحریک انصاف کا بی پلان سامنے آ چکا ہے. جی ہاں، پاکستان تحریک انصاف کا بی پلان سامنے آ چکا ہے. انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو ہم ایک پتہ بھی نہیں ہلنے دیں گے اور یہ جو ٹریفک ہوگی یا پھر جو سڑکیں ہوں گی یہ بند ہوں گی، مارکیٹیں بند ہوں گی، پتہ بھی نہیں ہلنے دیں گے. اور پاکستان تحریک انصاف کا اسٹریٹ موومنٹ اس وقت بالکل کامیاب ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور وہ جس طریقے سے مختلف جگہوں پہ گئے ہیں، لوگوں نے ان کا ساتھ دیا ہے، کارکنان نے ان کا ساتھ دیا ہے، لوگوں کے اندر ایک نئی روح آئی ہے. تو لوگ 8 فروری کے اس بند کا مطلب بند کو کامیاب ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اس حوالے سے ایک اور بڑا بی پلان ان کا سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو کہا گیا ہے، عمران خان کی بہنوں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جناب 8 فروری کو جو کیا جانا ہے شٹر ڈاؤن، اس کے ساتھ ساتھ ملک بھر کے اندر بجلی بھی بند کر دی جائے گی، یعنی تربیلا ڈیم کا جو سوئچ ہے وہ بند کر دیا جائے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف نے پلان بنا لیا ہے اور اس حوالے سے حکومت کافی زیادہ خوف میں چلی گئی ہے. ایک تو پتنگوں نے خوف زدہ کر رکھا ہے، اوپر سے تربیلا ڈیم کے سوئچ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف پڑھنے جا رہی ہے. تو یہ جو خوف ہے یہ بہت ہی اس وقت ان کو لے ڈوبا ہے. مریم نواز بسنت پر خوف زدہ ہیں. بسنت کو اسلامی تہوار اور اسلامی رسومات کے ساتھ منانے کا فیصلہ کیا ہے. نقدہ کوکا، منجی تلے ڈانگ پھیرنا، جپی پاوے گجرا، 132 گانے جناب پنجاب حکومت نے بند کیے ہیں. جی ہاں، اب مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں چونکہ قیدی نمبر 804 اور عمران خان کی تصویروں کے ساتھ آسمان جو ہے وہ جگمگا اٹھے گا، تو جو جاتی عمرہ میں ہے وہاں پہ جو مردوں کی ہڈیاں ہیں ان کو دھوئیں نکلیں گے وہاں سے. تو ان سے بچنے کے لیے پھر اب تو طریقہ کار جو نیا بنایا جا رہا ہے اس میں بتایا تو یہ جا رہا ہے کہ یہ بسنت ہی ختم ہو جائے گی. یہ بسنت کا نوٹیفیکیشن کسی ٹائم بھی حکومت واپس لے لے گی اور اگر منایا گیا تو اسلامی رسومات کے ذریعے منایا جائے گا. یعنی آپ نیچے سے پتنگ اڑائیں گے، پتنگ کے ساتھ مولانا طارق جمیل کی تصویر لگی ہوگی، نیچے جو ہے جواد احمد کی کوئی نعت لگی ہوگی اور مولانا طاہر اشرفی کی تصویریں ہوں گی پتنگوں کے اوپر، اور اس کے ساتھ جناب کوئی نعت نغمے مریم سرکار کے کوئی پھول جھڑیاں. تو اس طریقے سے منانے کا جو ہے وہ اب سوچا جا رہا ہے.
देखें, ये फैसला पंजाब हुकूमत, मैंने पहले खबर दे दी थी कि ये किसी टाइम भी वापस लेने के ऊपर वापस हो रहा है, और अब ये मरियम नवाज करने भी जा रही हैं। उनको पता चल गया है कि कैदी नंबर 804 जो है, और फिर जो उनकी कुछ ऐसी तस्वीरें हैं मरियम नवाज की जो कि पब्लिकली नहीं है, वो तस्वीरें भी पतंगों के ऊपर प्रिंट हो सकती हैं, तो खौफ चढ़ गया है। करने चले थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 8 फरवरी के जो हड़ताल थी उसको खराब करने के लिए, लेकिन वो मुद्दा भी गले पड़ गया है। ये है वो औरत जिसके घुटनों में अक्ल है, तो ये वो है वो किरदार जो आपके ऊपर मुसल्लत है। बहरहाल नाज़रीन कराम, ये जो बसंत है, अब बाजियों के टोले ने कहा है कि ये गुजरा वे ते मंजी वे ते फलानी वे ते ढिमकानी ते नक दा कोका बंद करो। ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣੇ ਨੇ ਇਹ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਤੁਸੀਂ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ नहीं ठीक हो, मुआशरे तो बाद की गल आती। बारह नाज़रीन किराम, ये थी आम तरीन डेवलपमेंट। हम अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं, अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं। जैसे कोई बड़ी डेवलपमेंट आती है आप तक लाजिम पहुँचाते हैं। मेरे चैनल का खास ख्याल है कि आखिर अल्लाह पाक आप सबको इतनी ज़्यादा खुशियाँ दे, वो आगे खुशियाँ तकसीम कर सके। थैंक यू सो मच।